समा। दोस्तों, जब हम सिंध धरती की हजारों साल तारीख के औराक पलटते हैं तो हमें एक ऐसी कौम का जिक्र मिलता है जिसकी जड़ें इस मिट्टी में इतनी गहरी हैं कि वादी सिंध की तहजीब को इस कौम से जुदा नहीं किया जा सकता। वो कौम जिसके सरदार जाम कहलाए, वो कौम जिसने मोहनजोदड़ो के दौर से लेकर सिकंदर आजम की आमद, राय खानदान की हुकूमत और फिर समा सल्तनत के सुनहरी दौर तक इस खित्ते की सियासत और सकाफत पर हुक्मरानी की। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं समा कौम के बारे में। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि समा कौम असल में कौन है? क्या ये बाहर से आए हुए सामी या अरब लोग थे, या फिर ये इसी धरती के असल बेटे हैं? उनके हुक्मरानों को जाम क्यों कहा जाता है और उनका मजहबी व सियासी सफर कैसा रहा? आज की इस खुसूसी वीडियो में हम समा कौम के असल, उनके तमाम नस्बी नजरियात का तनकीदी जायजा और उनके शानदार तारीख को एक जुड़े हुए और मुकम्मल सिलसिले की सूरत में पेश कर रहे हैं। अगर आप तारीख के सच्चे तालिब इल्म हैं तो ये वीडियो आपके लिए एक नायाब तोहफा है। आइए इस तारीखी सफर का आगाज करते हैं। सबसे पहले समा कौम के तारीख को समझने के लिए ये जानना जरूरी है कि लफ्ज समा और समात या समाट के माना क्या है और ये लोग कहाँ कहाँ आबाद रहे हैं। सिंधी कदीम कहावत है, सिंध समूह काचो चन्नू जैसलमेर भट्टी, यानी सिंध के दरियाओं के किनारे काचो कोहिस्तान और राजस्थान के जैसलमेर तक का पूरा खित्ता तारीखी तौर पर समा कौम का मस्कन रहा है। यानी सिंध के दरियाओं पर सिंध पर समा कौम की हुकूमत और जैसलमेर पर राजस्थान पर भट्टी कौम की हुकूमत और काशो का जो इलाका है पर चन्ना कौम की हुकूमत। कदीम मोहनजोदड़ो की जबान के लफ्ज आमद से लफ्ज समा या समूह निकला है। मशहूर मुहक्किक एस.आर. राव की तहकीक के मुताबिक इसका मतलब है काबिल तारीफ, बहादुर और बावकार। इसके अलावा वेदक अदब और संस्कृत में समती या समहता का लफ्ज मिलता है जिसके माना है बराबरी, जमहूरियत और जहाँ सब लोग मिलजुल कर एक साथ रहें। यानी समा के लुग़वी माना ही बराबरी और इत्तेहाद के हैं। समा और समाट में फर्क क्या है? यहाँ एक बहुत अहम नुक्ता समझना जरूरी है कि अक्सर लोग समा और समाट को एक ही समझते हैं, लेकिन इनमें फर्क है। समा एक मखसूस नस्ली, कबीले और जात का नाम है। समाट सिंध में बलोच और ईरानी कबाइल के अलावा जितने भी कदीम, मुकामी और धरती के असल सिंधी कबाइल आबाद हैं, चाहे वो समा हो, सुमरा हो या दीगर मकामी जातें, उन तमाम को इज्तिमाई तौर पर समाट कहा जाता है। यानी समा तो समाट का हिस्सा है, लेकिन समाट या फिर समाट सिर्फ समा कौम तक महदूद नहीं। अब आइए देखते हैं, आते हैं सबसे अहम सवाल की तरफ। समा कौम की नस्ल कहाँ से शुरू होती है? तारीख में समा कौम के नस्ब के बारे में बुनियादी तौर पर 4 बड़े नजरियात मिलते हैं, जिनका अगर हम सिलसिलावार जायजा लें तो हकीकत खुद ब खुद सामने आ जाती है। नंबर 1, सामी या साम बिन नूह अलैहिस्सलाम का नजरिया। कुछ मुअर्रिखीन जैसे रजब का कहना है कि समा कौम का नाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम बिन नूह के नाम पर पड़ा, जिसकी वजह से उन्हें सामी नस्ल कहा गया और यही लफ्ज मकामी ज़बान में बिगड़कर समात बन गया या समा बन गया। दूसरी राय ये है कि द्वारका के राजा कृष्ण और यादव खानदान का ताल्लुक। एक और तारीखी रिवायत समा कौम को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 1200 या 3000 साल कबल द्वारका और मथुरा के राजा श्री कृष्ण के नस्ल से जोड़ती है। इस रिवायत के मुताबिक कृष्ण का खानदान बाद में सिंध के सेवहन में आकर आबाद हुआ, जहाँ उनके एक राजा सांपस और समूह की हुकूमत थी, जैसे 325 कबल मसीह में सिकंदर आजम ने कत्ल कर करा दिया था। तीसरी राय ये है कि खारजी वगैर मुल्की नस्ब का दावा जिससे रद्द किया गया है। तारीख में कुछ मुगालते भी फैले। किताब शाहान गुजर के मुसन्निफ ने समा हुक्मरानों को चीन के यूची खानदान से जोड़ने की कोशिश की। कुछ लोगों ने इस्लाम कबूल करने के बाद अपने नस्ब नामों को अरब के कुरैश या अबू जहल व अबू लहब के औलादों से जोड़ दिया। मुअर्रिखीन ने इन तमाम दावों को यकसर रद्द कर दिया है, क्योंकि अगर समा कौम चीन या अरब से आई होती तो सिंध की अपनी कोई कदीम जात बाकी न रहती। नीज इस्लाम कबूल करने के बाद अरबों से नस्ब जोड़ना महज एक जज्बाती और खानदानी फख्र का अमल था, जिसकी कोई तारीखी बुनियाद नहीं है। राजिह और मुस्तनद तरीन कौल ये है कि मुहक्किकीन और मुअर्रिखीन की जदीद तरीन और सबसे मुअतबर तहकीक के मुताबिक समा कौम न तो अरब से आई, न चीन से और न ही ईरान से, बल्कि समा कौम 100% निज मकामी सिंधी है। उनका वजूद मोहनजोदड़ो के दौर 3000 साल कबल मसीह से इसी धरती पर मौजूद है। ये इसी धरती के असल वारिस हैं, जिन्होंने वक्त के साथ साथ आर्यों से मारके किए, जंगे लड़ी, मकामी मज़ाहिब तैयार किए और बाद में इस्लाम के साया आतिफत में आ गए। जब हम समा कौम की इस तारीखी तसलसल को आगे बढ़ाते हैं तो हमें उनके
کے مذہبی ارتقاء کا ایک پرحکمت سفر نظر آتا ہے۔ قدیم دور پانی، سورج اور چاند کی پوجا۔ ابتدائی دور میں یہ لوگ پانی، سورج اور چاند کی پرستش عبادت کرتے تھے، جس کی وجہ سے انہیں سورج ونشی یا چندر ونشی بھی کہا گیا۔ رائے گھرانہ اور بدھ مت 370 عیسوی سے 660 عیسوی تک سندھ پر حکومت کرنے والا مشہور رائے گھرانہ، جسے سندھی میں رائے گھرانو بھی کہتے ہیں، وہ بھی سما نسل سے تھا۔ لفظ رائے بدھ مت کی عبادت گاہوں و لہار سے نکلا تھا۔ جب چچ برہمن نے سازش کر کے ان کی حکومت ختم کی تو سما قوم پر مظالم ڈھائے گئے۔ قبول اسلام۔ سما قوم ایک ہی دن میں مسلمان نہیں ہوئی، یہ بلکہ یہ ایک تدریجی سفر تھا۔ جب محمد بن قاسم سندھ آئے تو راجہ ظاہر کے مظالم کے ستائے ہوئے سما لوگوں نے عربوں کا ساتھ دیا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے اس وقت جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا وہ کچھ اور کاٹیا واڑ کے علاقے کی طرف آ گئے، کیونکہ ہم اسلام قبول نہیں کریں گے، اور آج اکثریت یہاں پر سما قوم نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ اور کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ اس کی واضح دلیل یہ ہے کہ آج بھی اگر ہم کچھ اور کاٹیا واڑ وغیرہ کے رہنے والے سما قوم کے نسب نامے کو دیکھتے ہیں تو اوپر نام جا کر کے ہندوانہ نام ملتے ہیں ہمیں۔ اس کے بعد میں 1421 عیسوی میں سید یوسف الدین کے ہاتھ پر سما حکمرانوں اور عوام نے کثرت سے اسلام قبول کیا۔ اب بات کرتے ہیں اس راز کی جس نے صدیوں سے تاریخ دانوں کو الجھا رکھا تھا۔ سما حکمرانوں کو جام کیوں کہا جاتا؟ اس کے بارے میں دو فرضی قصے مشہور تھے۔ ایک یہ کہ یہ ایران کے بادشاہ جمشید کی نسبت سے ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ عربی لقب ہے، لیکن مورخین نے ان دونوں کو رد کر دیا۔ جام لقب کی اصلیت۔ تاریخ دانوں کی تحقیق کے مطابق اس کی دو حقیقی بنیادی وجوہات ہیں۔ نمبر ایک، والدہ جامل کی نسبت۔ راجہ کرشن کی بیوی کا نام جامل تھا، جسے تاریخ دانوں نے جامبوتی لکھا۔ قدیم سندھ میں یہ رواج تھا کہ بچوں کو باپ کے بجائے ماں کے نام سے پکارا جاتا تھا، جسے رام چندر کو ان کی ماں کوشیلا کی وجہ سے کوشیلائی کہا جاتا تھا۔ اسی طرح جامل کی اولاد کو جام کہا گیا۔ نمبر دو، کرشن کا لقب سیام۔ راجہ کرشن کا ایک لقب سیام سانولا رنگ بھی تھا، جو مقامی بول چال میں بدلتے بدلتے جام بن گیا اور آگے چل کر سما حکمرانوں کا خاندانی لقب بن گیا۔ سندھ کی تاریخ کا سب سے درخشاں باب اس وقت شروع ہوتا ہے جب سما قوم نے اپنی باقاعدہ حکومت قائم کی۔ جام انڑ اور آزادی کی تحریک۔ جب دہلی کے سلطان محمد شاہ تغلق اور ان کے نوابوں نے سیوحن میں ظلم مچایا تو سما قوم کے غیرت مند سردار جام انڑ نے آزادی کا علم بلند کیا۔ انہوں نے ظالم حاکم ملک رتن کو قتل کر کے سومرا خاندان سے اقتدار حاصل کیا اور سما سلطنت کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے مکلی کے قریب ساموئی شہر کو اپنا دارالحکومت بنایا۔ جام نظام الدین، جسے جام ننڈو بھی کہا جاتا ہے، ان کا زرین دور۔ سما سلطنت کا سب سے سنہری اور امن و امان کا دور جام نظام الدین المعروف جام ننڈو کا تھا۔ ان کے دور میں سندھ میں ایسی خوشحالی آئی کہ خراسان، دہلی، ایران اور بغداد سے بڑے بڑے علماء، دانشور اور تاجر سندھ آ کر آباد ہوئے۔ جام ننڈو کی عاجزی کا یہ عالم تھا کہ وہ روزانہ اپنے گھوڑوں کے استبل میں جاتے، ان کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرتے اور رو کر دعا مانگتے، اے خدا وہ دن کبھی نہ لانا کہ میں ان گھوڑوں پر سوار ہو کر کسی مسلمان کے خلاف جنگ کروں اور قیامت کے دن تیرے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ اسی دور میں ٹھٹھا اور مکلی کے وہ تاریخی عظمت ملی جو آج بھی دنیا بھر میں مشہور ہے۔ سما قوم کی ساخت ایک تناور درخت کے مانند ہے جس کی سینکڑوں شاخیں ہیں۔ ان میں ابرو، انڑ، جونے جو، راہیجا، ڈاہری، جوکھیو، لس بیلا کے جام اور ہنگورا شامل ہیں۔ ان شاخوں میں ابرو قبیلہ اپنی غیرت اور آن کے لیے تاریخ میں امر ہے۔ ابرو لفظ کے معنی ہے عزت، آبرو اور چہرے کا نور۔ تاریخ میں جب دہلی کے بادشاہ علاء الدین خلجی نے سندھ پر حملہ کیا اور دو سومرو شہید ہو گیا تو اس نے اپنے خاندان کی عورتوں کو تحفظ کے لیے جام ابرو کے پاس پناہ کے طور پر بھیجا۔ جام ابرو نے اپنی روایت اور غیرت پر حرف نہ آنے دیا اور ان پناہ گزینوں کی حفاظت کرتے ہوئے آخری سانس تک جنگ لڑی اور اپنی جان قربان کر دی۔ سندھ کے عظیم شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی نے اپنے کلام میں سر بلاول میں جام ابرو کی اس مردانگی اور سخاوت کو زبردست خراج تحسین پیش کیا ہے۔ یہ تھی موہنجو دڑو کے قدیم دور سے لے کر اسلامی عہد تک پھیلنے والے سما قوم کی ایک مکمل، مربوط اور سچی داستان۔ ایک ایسی قوم جو سندھ کی مٹی کا نج بیٹا ہے، جس نے سندھ کو امن، ثقافت، شجاعت اور تعمیرات کے شاہکار دیے۔ امید ہے کہ سما قوم کے بارے میں یہ تفصیلی اور متوازن ڈاکیومنٹری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ کاوش اور تاریخی معلومات اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ہی نایاب تاریخی ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں۔